बीवी, क्या कर रहे हो? शौहर, मक्खियाँ मार रहा हूँ। बीवी, कितनी मार ली? शौहर, 3 फीमेल और 2 मेल। बीवी, आपको कैसे पता चला कि 2 मेल हैं और 3 फीमेल? शौहर, क्योंकि बेगम 3 शीशे के आगे बैठी थीं और 2 गोल्ड लीफ की डब्बी पर। चाय में लेज डुबो के खाएं, मज़ा ना आए तो दोबारा ऐसी वाहियात हरकत ना करें। बाप बेटे से, बताओ किन किन मुल्कों में ज़्यादा सोना पाया जाता है? बेटे ने कहा कि अब्बू, जिन मुल्कों में रातें लंबी और दिन छोटे होते हैं। पहला बेवकूफ़, यार ये बारिश किस तरह होती है? दूसरा बोला, अरे पागल, इतनी सी बात भी नहीं मालूम कि जब फरिश्ते नहाते हैं तो सारा पानी आसमान से ज़मीन पर गिरता है, वही तो बारिश होती है। उस्ताद, क्या तुम कोई ऐसा काम कर सकते हो जो दूसरा ना कर सके? शागिर्द बड़े ही एतमाद से बोला, जी हाँ सर। उस्ताद, वो कौन सा काम है? शागिर्द, सर मैं अपना लिखा हुआ पढ़ सकता हूँ। मरीज, डॉक्टर साहब मैं चश्मा उतार कर देखता हूँ तो मुझे 1 के 2 नजर आते हैं। डॉक्टर, शुक्र करो तुम्हें सिर्फ 2 ही नजर आते हैं, मैं तो जब भी चश्मा उतार कर देखता हूँ तो मुझे 1 के 4 नजर आते हैं। एक देहाती सड़क पर चल रहा था कि एक सिपाही ने उसे रोक लिया और बोला, तुम्हारा इसम शरीफ? देहाती चुप रहा। सिपाही फिर बोला, तुम्हारा इसम शरीफ क्या है? देहाती ने डरते डरते कहा कि जनाब, इसम शरीफ तो मुझको याद नहीं, अगर आप कहें तो मैं दरूद शरीफ सुना देता हूँ। डॉक्टर ने 80 साला बाबे से कहा कि इस उम्र में शादी करना जानलेवा हो सकता है। बाबा, मुझे नहीं परवाह, अगर वो मरती है तो मर जाए, लेकिन मैं शादी करके ही रहूंगा। क्लासरूम में 2 बच्चे बहुत शोर कर रहे थे कि टीचर आ गए। टीचर ने सजा के तौर पर दोनों को 200 बार अपना नाम लिखने को कहा तो एक लड़का लिखने लगा जबकि दूसरा रोने लगा। टीचर ने उससे रोने की वजह पूछी तो जवाब मिला कि सर, इसका नाम सिर्फ नासिर है जबकि मेरा नाम मोहम्मद आगा गियासुद्दीन मोहम्मद अजमल है। एक आदमी दूसरे आदमी से, टाइम क्या हुआ है? दूसरा आदमी, 2 बजे हैं। पहले आदमी को यकीन न आया तो उसने दोबारा तस्दीक के लिए पूछा कि आपकी घड़ी रेडियो से मिली हुई है? तो दूसरे साहब बोले, जी नहीं, बल्कि ससुराल से मिली हुई है। एक सरदार से किसी ने पूछा कि आप अपने भाई से कितने बड़े हो? तो सरदार बोला कि मैं अपने भाई से 3 साल बड़ा हूँ। आदमी, लेकिन आपको कैसे मालूम हुआ कि आप अपने भाई से 3 साल बड़े हैं? तो सरदार ने जवाब दिया कि गुज़श्ता साल मैंने अपने भाई को किसी से ये कहते सुना था कि मैं उससे 2 साल बड़ा हूँ। क्योंकि इस बात को अब 1 साल गुजर गया है, इसलिए अब मैं उससे 3 साल बड़ा हूँ। मरीज डॉक्टर से, डॉक्टर साहब आपने जो दवा पर्ची पर लिखी है उसमें से सबसे ऊपर वाली दवा नहीं मिल रही। डॉक्टर, अरे वो दवाई नहीं है, मैं तो बस पेन चलाकर देख रहा था कि चल भी रहा है या नहीं। मरीज, डॉक्टर साहब आपने तो गजब ही कर दिया, मैं 50 मेडिकल स्टोर घूम कर आया हूँ। आपकी हैंड राइटिंग के चक्कर में एक मेडिकल स्टोर वाले ने ये भी कहा कि कल ये दवा मंगवा दूंगा। दूसरा कह रहा था ये कंपनी अब बंद हो गई है, दूसरी कंपनी की दे दूं। तीसरा कह रहा था इसकी अब बहुत डिमांड है, इसलिए ये दवा तुम्हें सिर्फ और सिर्फ ब्लैक में ही मिल पाएगी। चौथा तो बहुत ही एडवांस था, कहने लगा ये दवा तो कैंसर की है, कैंसर किसको हो गया है। बबलू पप्पू से, अरे भाई टेनिस के बारे में मैं आपसे ज्यादा जानता हूँ। पप्पू, अच्छा तो फिर ये बताओ कि टेनिस के नेट में कितने सुराख होते हैं। 2 दोस्त रात गए कवाली सुनकर घर लौट रहे थे। एक ने दूसरे से कहा कि यार वो आदमी जो मेरे साथ बैठा था इंतहाई बदतमीज था,
قوالی سننے کے لیے آیا تھا، مگر ساری رات سوتا اور خراٹے لیتا رہا۔ دوسرا دوست: ہاں یار، واقعی بڑا بدتمیز تھا۔ وہ اتنے زور زور سے خراٹے لے رہا تھا کہ کئی بار تو اس کے خراٹوں سے میری آنکھ بھی کھل گئی۔ فقیر عورت سے: آپ کے پاس کوئی پھٹا پرانا کوٹ ہے تو مجھ غریب کو دے دیں۔ عورت نے کہا: مگر تم نے جو کوٹ پہنا ہوا ہے وہ تو بالکل نیا ہے۔ فقیر نے کہا کہ آپ کا کہنا بجا ہے بیگم صاحبہ، مگر اس نئے کوٹ نے ہی میرا دھندا چوپٹ کر رکھا ہے۔ وہ مجھ سے کہتی ہے: ہزاروں مرتے ہیں مجھ پر، تو میں نے بھی بول دیا۔ ارے پگلی، سستی چیزوں کے گاہک ویسے بھی زیادہ ہوتے ہیں۔ بابا جی فرماتے ہیں کہ پتر، پرفیکٹ جوڑیاں صرف جوتوں کی ہوتی ہیں، باقی سب وہم اور بکواس ہے۔ امیدوار: کیا یہاں نوکری ملے گی؟ مینیجر سر پیٹ کر بولا: میں تو یہ کہتے کہتے تنگ آ گیا ہوں کہ یہاں کوئی نوکری نہیں ہے۔ امیدوار بولا: تو پھر آپ مجھے اس لیے نوکر رکھ لیں تاکہ میں ہر آنے والے سے یہ کہہ دوں کہ یہاں کوئی نوکری نہیں ہے۔ ایک بچہ گھبرایا ہوا اپنی ماں کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ امی باہر سیڑھی گر گئی ہے۔ ماں نے کہا کہ مجھے کیا کہہ رہے ہو، اپنے ابو کو کہو۔ بچے نے کہا کہ ابو کو معلوم ہے اور وہ اس وقت چھت سے لٹک رہے ہیں۔ ایک عورت کے گھر کسی نے فون کیا۔ جب اس نے ریسیور اٹھایا تو ایک آدمی بولا: السلام علیکم۔ عورت بولی: وعلیکم السلام، میں بلی بول رہی ہوں، آپ کو کس سے بات کرنی ہے؟ آدمی نے کہا کہ میں نے تو بلے کو فون کیا تھا، یہ بلی کہاں سے بول پڑی؟ بیگم کو اپنا شناختی کارڈ رینیو کروانا تھا۔ بیگم نے نہایت دھیمی انداز میں مجھ سے پوچھا: آپ کے پاس نادرہ کا نمبر ہے؟ اور ہم نے بھی معصومیت کی عمدہ مثال قائم کرتے ہوئے جواب دیا کہ نہیں، لیکن اس کی چھوٹی بہن کا ہے۔ اور پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ بچہ اپنے سکول کا رزلٹ کارڈ لے کر گھر پہنچا تو سیدھا باپ کے پاس گیا اور بولا کہ ابو، آپ بہت خوش قسمت ہیں۔ باپ: وہ کیسے؟ بچہ: وہ ایسے کہ اب آپ کو میرے لیے نئی کتابیں نہیں خریدنی پڑیں گی کیونکہ میں فیل ہو گیا ہوں۔ ایک لڑکا دوسرے سے: تمہاری تعلیم کیا ہے؟ دوسرا: میری تعلیم MBBF ہے۔ پہلا بولا: ارے یار، MBBS تو سنا تھا، لیکن یہ MBBF کون سی ڈگری ہے؟ دوسرا: ارے میٹرک بار بار فیل۔ مریض ڈاکٹر سے: ہائے میں مر گیا، رات سے پیٹ میں درد ہے۔ ڈاکٹر نے کہا: آپ نے بہت زیادہ کھا لیا ہوگا۔ مریض: جی نہیں، میں نے تو صرف 1 پلیٹ بریانی کی اور 1 مرغ مسلم، 8 شامی کباب اور 1 پیالہ شوربہ کھایا تھا۔ پہلا دوست دوسرے سے: کیا تمہاری بیوی کا پارا بھی چڑھتا اترتا رہتا ہے؟ دوسرے دوست نے آہ بھر کر کہا کہ نہیں، وہ چڑھتا اترتا نہیں ہے، بلکہ ہمیشہ ہی 110 پر رہتا ہے۔